बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूफ़ी कौन होता है, ये हमारे सामने एक सवाल है। आज एक ऐसा शख्स जिसका दिल दुनिया की आलाइशों से पाक हो जाता है, एक ऐसी ज़ात जो दुनिया की मोहब्बत की बजाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत में जज्ब हो जाती है। सूफ़ी मुताहर पाकीज़ा दिल रखने वाले शख्स जो है वो सूफ़ी कहलाता है। अरबी के एक मकूला है, मूतू कबला अंता मूतू, मर जाओ इससे पहले कि तुम्हें मौत आए। दोस्तों, मौत के बाद क्या सूरत हाल होती है? जब इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है तो उसके बाद उसका राबता दुनिया से टूट जाता है और अपने रब के साथ उसका राबता जुड़ जाता है। उसे महल्लात की अब ज़रूरत नहीं होती, न महल्लात की हवस रहती है। शानदार जो खाने, काम व दहन के लिए जो खाने होते हैं उनकी उसे ज़रूरत नहीं रहती है, उसे उसकी हवस भी नहीं रहती है। उसे ओहदे, कुव्वत, ताकत, शोहरत, इन तमाम चीज़ों की ये ज़रूरत नहीं रहती है और ना ही इसकी हवस बाकी रह जाती है। मौत लज्जतें छीनने वाली है। मौत इंसान को अपने प्यारों से दूर ले जाती है और लज्जतें छीन लेती है। दुनिया की मोहब्बत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाती है और रब के साथ राब्ता जुड़ जाता है। ये अगर ऐसा ही दुनिया के अंदर हो जाए, ज़िंदगी के अंदर हो जाए, एक शख्स के दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाए, एक शख्स का दिल इतना पाकीज़ और साफ़ हो जाए कि दिल के अंदर सिर्फ अल्लाह मौजूद हो और मोहम्मद रसूलुल्लाह मौजूद हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दिल के अंदर दूसरी आलाइशें मौजूद है तो दिल में तो स्पेस ही थोड़ी रह जाती है। दिल मुकम्मल पाक हो गया, विद करके, जिक्र करके, अपने रब के साथ मोहब्बत करके और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दम भर के दिल इतना पाक और साफ हो गया कि वहाँ पर सिर्फ मोहब्बत रब्बुल आलमीन और रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रह गई और उसको दुनिया में बैंक बैलेंस की हवस नहीं है, उसे महल्लात की हवस नहीं है, उसे दुनिया के अंदर मुख्तलिफ जो ओहदे हैं, शोहरत है, ये सारी चीज़ों की हवस नहीं है और रात दिन सिर्फ और सिर्फ ताल्लुक़ अगर खुदा के साथ है तो ये शख्स सूफ़ी है। प्रोफेसर अहमद रफ़ीक अख्तर तसव्वुफ़ के उन्वान से अपने एक लेक्चर में एक वाक़या सुनाते हैं। एक शख्स गुज़रा है जिसका नाम था हसन मेवाती। हसन मेवाती जो है इसे जिन्नों का शहंशाह कहा जाता था, आमिल था और अपने अमल से अपने अमलियात के ज़रिए ये शख्स जो इसने बहुत बड़ी तादाद में जिन्नात को कब्ज़े में किया हुआ था और शहंशाह जिन्नात कहलाता था और जब चलता था, इसकी सवारी चलती तो इसका जिन्नात भी होते थे और इसके ख्याल में कोई भी शख्स इसके मुकाबले में नहीं आ सकता था। ये बहुत कुव्वत वाला था, ताकत वाला था, लेकिन याद रखें ये आमिल था, कामिल नहीं था। आमिल और कामिल में फ़र्क होता है दोस्तों। आमिल वो शख्स होता है जो अमल करता है दुनिया पर छा जाने के लिए, दुनिया की मोहब्बत उसके दिल में होती है। जिन्नात को किस लिए कब्ज़ा किया जाता है? जाहिर है कि जिन्नात के ज़रिए काम लिए जाते हैं या लोगों पर रौब जमाया जाता है। किसी को भी कैद करना कोई अच्छी बात तो नहीं है ना कि आप भले जिन्नात को कैद करें, भले आप परिंदों को कैद करें, भले आप अगर आपको कोई कैद कर दे तो कैसी सूरत हाल बनती है। तो अगर आप जिन्नात को कैद करते हैं
اپنے عمل کے ذریعے اور اس کی آزادی سلب کر لیتے ہیں، تو یہ کون سا اچھی بات ہے؟ کامل ایسا نہیں کرتا۔ عامل دنیا پر چھا جانے کے لیے، دنیا کی ہوس کے لیے عمل کرتا ہے، اور بہت کچھ، کبھی وہ جنات کو قابو کرنے کی کوشش کرتا ہے، کبھی ارواح کی طرف جاتا ہے، کبھی معقلات کی طرف جاتا ہے۔ لیکن جو کامل ہوتا ہے، اس کا ہر عمل، اس کا ہر لمحہ اپنے رب کی رضا کے لیے صرف ہوتا ہے۔ وہ صرف اور صرف جو ہے اللہ رب العزت کی محبت میں اب دم، اور اس کا جو عمل ہے اس کی سوچ اور تصور خدا کی طرف ہوتا ہے۔ اور کبھی کبھی دوستو ایسا مقام بھی آ جاتا ہے ایک صوفی کی زندگی میں، ایک فقیر کی زندگی میں، ایک کامل کی زندگی میں، کہ اسے دنیا کو ہوش ہی نہیں رہتا۔ وہ صرف اور صرف اپنے رب کے تصور میں کھو جاتا ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں کھو جاتا ہے۔ یہ صوفی ہوتا ہے، اور یہ جو ہے اسے مجذوب کہتے ہیں۔ جذب و کیف کی حالت میں چلا جاتا ہے، اور جذب و کیف کی حالت میں جب چلا جاتا ہے تو وہ صرف اور صرف اس کا تعلق رب کے ساتھ ہوتا ہے۔ موتو قبل ان تموتو، وہی بات آ گئی۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ حسن میواتی ایک عامل تھا، وہ شہنشاہ جنات کہلاتا تھا، اور وہ اپنی سواری کے ساتھ جا رہا تھا۔ جاتے جاتے کوئی مجذوب پڑا ہوا تھا، لوٹا پڑا تھا، تو اس کو جاتے ہوئے ایسا فیل ہوا کہ یہ شخص جو ہے یہ کوئی بڑی طاقت والا شخص ہے، اور اس کے راستے میں کیوں پڑا ہوا ہے۔ اس نے اپنا کوئی عمل آزمایا، کوئی اثر نہیں ہوا، دوبارہ آزمایا، اثر نہیں ہوا، تو اسے ٹینشن ہوئی کہ یہ کون شخص ہے جو یہاں پڑا ہوا ہے، اور میں نے عمل آزمائے ہیں، اور میں نے اپنے قوت کا مظاہرہ کیا ہے، اور وہاں سے جو ہے ریپیلنگ ہوئی ہے۔ یہ اترا، اور اس نے جا کے پاؤں سے ٹھوکر ماری۔ مجذوب کو جسمانی طور پر تکلیف پہنچانے کی کوشش کی۔ مجذوب نے آنکھ کھولی، آسمان کی طرف دیکھا، اور اللہ سے کہا، اللہ میاں، اللہ یا اللہ رب العزت، آپ ایسے لوگوں کو پاگل کیوں نہیں کر دیتے؟ کیسے لوگ ہیں؟ بس اتنا کہا دوستو، اتنا کہا۔ یہ کامل کے الفاظ تھے، ایک ایسے شخص کے الفاظ تھے جو رب کے ساتھ جڑا ہوا تھا، اور رب کی یاد میں جذب ہو گیا تھا، مجذوب ہو گیا تھا۔ حسن میواتی پاگل ہو گیا، وہ دماغی طور پر وہ معاف ہو گیا، اور اس کے بعد اسے کبھی بھی زندگی میں کسی شخص نے یوں سمجھے کہ ہوش مندی کی حالت میں نہیں دیکھا۔ وہ اسی حالت میں ہی اس کی موت واقع ہوئی۔ ایک شخص عامل ہے، شہنشاہ جنات کہلاتا ہے، اور دوسرا شخص کون ہے؟ صوفی ہے، مجذوب ہے، اور اللہ کا محبوب بندہ ہے، جس کا تعلق رب کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ جب رب کے ساتھ تعلق جڑ جاتا ہے تو رب سنتا ہے۔ اس نے آنکھ کھولی، ایک نظر ماری، اور بس کام ہو گیا۔ تو دوستو کوشش تو یہی کرنی چاہیے کہ ہم عامل نہ بنیں، ہم کامل بننے کی کوشش کریں، صوفیاء کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں، جو کہ اپنے رب سے محبت کرتے ہیں، اور اس کی محبت میں دم بھرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اولیاء اور صوفیاء کے نقوش قدم پر چلنے کی کوشش کرے، اور ریاکاری سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔